अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब लोग अल्लाह ताला के फजल व करम से इसको सीखने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे होंगे। जी बिल्कुल। चलें आज हम हरूफ मद्दा की प्रैक्टिस करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाफ ज़बर अलिफ क़ा, लाम ज़बर ला, क़ौला। ठीक है, क़ा को हम खींचेंगे क्योंकि मद्दे सिबिल अलिफ है और लाम की सिर्फ ऊपर हरकत है। क़ौला क़ौला। ख़ा ज़बर अलिफ ख़ा, तो ज़बर तो, ख़ा तो, बा ज़बर बा, ख़ातबा ख़ातब। अब जहाँ पे बा आएगा ना तो उसको हमने बाकायदा प्रॉपर तरीके से उस पर कलकला करना होगा। ठीक है, वक्फ करने की सूरत में। ख़ातब। आइन ज़बर अलिफ आ, क़ाफ ज़बर क़ा, आक़, बा ज़बर बा, आक़बा आक़ब। क़ाफ ज़बर अलिफ क़ा, लाम पेश वाव लू, क़ौलू क़ौलू। सीन ज़बर अलिफ सा, हा पेश वाव हू, साहू। नून ज़बर ना, साहूना साहून। अच्छा, अब वक्फ करने में मैंने क्यों लंबा किया, क्योंकि याद रखिएगा आप लोग, हरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर वक्फ हो तो उसे साकिन करके हरूफ मद्दा पर 3 या 4 हरकात के बराबर मद कर सकते हैं। ठीक है, यानी क्या हुआ कि हरूफ मद्दा को 3 या 4 हरकात के बराबर लंबा किया जा सकता है वक्फ करने की सूरत में। क़ाफ पेशवाव क़ू, लाम पेशवाव लू, क़ूलू, वक्फ क़ूलू। मीम पेश सौद मुस, लाम ज़ेली, मुसली, हा पेशवाव हो, मुस्लिहू। नून ज़बर ना, मुस्लिहूना मुस्लिहून। या ज़बर शीन यश, आइन पेश ओ, यशओ, रा पेशवाव रू, यशओरू। नून ज़बर ना, यशओरूना यशओरून। या ज़बर आइन या, मीम ज़बर मा, या मा, लाम पेशवाव लू, या मालू। नून ज़बर ना, या मालूना या मालून। हा ज़बर हा, फा ज़ेया फी, हफ़ी। ज़ो दो पे ज़ुन, हफ़ीज़ुन हफ़ीज़। लाम ज़बर ला, तो ज़ेया तुई, लतुई। फा दो पेश फुन, लतीफ़ुन लतीफ़। रा ज़बर रा, हा ज़ेया ही, रहीम। मीम दो पेश मुन, रहीमुन रहीम। क़ाफ ज़ेया क़ी, लाम ज़बर ला, क़ीला क़ील। हमज़ा पेश उ, हा ज़ेया ही, उही। तो ज़बर तो, उहीतो उहीतो। बाकायदा यहाँ पर कलकला किया जाएगा तो, क्योंकि कलकले वाला लेटर है ना। उहीतो। सीन ज़ेया सी, क़ाफ ज़बर क़ा, सीक़ सीक़। शीन ज़बर शा, दाल ज़ेया दी, शदी। दाल दो पेश दुन, शदीदुन शदीद। आइन ज़बर आ, ज़ा ज़ेया ज़ी, अज़ी। मीम दो पेश मुन, अज़ीमुन अज़ीम। आइन ज़बर आ, जीम ज़ेया जी, आजी। बा दो पेश बुन, आजीबुन आजीब। ता ज़बर जीम तज, रा ज़ेया री, तजरी तजरी। हा ज़ेया ही, नून ज़बर ना, हीना हीन। दो ज़बर दो, रा ज़बर रा, दौरा। बा पेशवा बू, दौराबू दौराबू। काफ ज़बर का, रा ज़ेया री,
کری، میم دو پیش من، کریمن کریم. سین زبر سا، میم زیر می، سمی، عین دو پیش عن، سمیعن سمیع. ح زبر ح، کاف زیر کی، حکی، میم دو پیش من، حکیمن حکیم. نون پیش واو نو، ح زیر ہی، نوحی. ہا زبر الف ہا، نوحی ہا. اب ہی اور ہا اس میں فرق باقاعدہ طور پہ واضح ہونا چاہیے. ح زیر ہی، لام زبر لا، حیلہ حیل. غین زیر غی، دو زبر دو، غید غید. یا پیش یو، را زیر ری، را زیر ری، یوری. دال پیش دو، یوریدو یورید. فا زبر فا، قاف زیر قی، فقی. را دو پیش رن، فقیرن فقیر. حمزہ پیش واو او، زال زیر زی، اوزی. نون زبر الف نا، اوزینا اوزینا. اب یہ دیکھیں بعض اوقات ہم جلد بازی میں کیسے پڑھے اوزینا، یا پھر کر دیتے اوزینا، یا پھر او کو کھینچ دے کے تو زی کو نہیں کھینچیں گے. جبکہ مد اصلی بالواو یعنی حروف مدہ کا ہم نے جو سیکھا پیچھے لیسن، اس میں کیا ہے واو مدہ اور یائے مدہ، تو اس کو پراپر ایک الف کے برابر اس کو کھینچا جائے گا. اوزینا. عین زبر ع، زا زیر زی، عزی. زا دو پہ زن، عزیزن عزیز. میم پیش مو، قاف زیر قی، مقی. تا دو پیش تن، مقیتن مقیت. حمزہ زبر ا، کاف زیر کی، اکی. دال پیش دو، اکیدو اکید. میم پیش مو، جیم زیر جی، مجی. با دو پیش بن، مجیبن مجیب. واو زبر وا، کاف زیر کی، وکی. لام دو پیش لن، وکیلن وکیل. ٹھیک. اب ان باتوں کا آپ نے خیال رکھتے ہوئے حروف مدہ کی خاص طور پہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے ان الفاظ کی. چلیں، گاڈ بلیس یو. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر رہے اور بہت ساری آسانیاں فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.